मैं एक तलाक याफ्ता औरत थी। मेरा कमाने वाला कोई ना था, इसलिए एक औरत ने अपने बच्चे की परवरिश के लिए मुझे अपने घर रख लिया। वो औरत कहती कि हम मियाँ बीवी को अपने बच्चे से नफरत है, इसलिए तुम हमारे बच्चे की परवरिश करो और रात को इसे अपने पास ही सुलाया करो। वो औरत अपने बच्चे के करीब ही ना आती। अलबत्ता उसका शोहर कभी कभार अपने बच्चे को देखने मेरे कमरे में आ जाता। मैं बहुत हैरान होती, ये कैसे माँ बाप हैं जिन्हें अपने बच्चे से प्यार नहीं है। एक रोज वो औरत छत पर गई तो मैं भी उसके पीछे चली गई, मगर आगे का मंजर देखकर मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि वहां तो मेरा नाम तबस्सुम है। मैं बेयकीनी से अपने घर के बंद दरवाजे को देख रही थी, जिसमें अभी थोड़ी देर पहले ही मेरे शोहर ने मुझे तलाक देकर घर से बाहर निकाल दिया था। मेरा कसूर सिर्फ इतना था कि मैंने घर से भागकर शादी की थी और अपने शोहर को औलाद की खुशी ना दे सकी थी। साथ जीने मरने की कस्में खाने वाले मेरे शोहर ने मुझे आज भी यारो मददगार छोड़कर घर से बाहर निकाल दिया था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि उसने मुझे तलाक देकर घर से निकाल दिया है, वो भी रात के इस पहर जब गली के कुत्ते भी सो चुके होते हैं। बहुत देर रोने के बाद मैंने सुनसान गली को देखा और सोचने लगी कि मैं अब कहाँ जाऊंगी। मैं खामोशी से दुपट्टा सही तरीके से ओढ़कर गली से गुजरने लगी तो मुझे लग रहा था कि ये गली नहीं, एक पुल सिरात है जिसे मैं तन्हा पार कर रही हूँ। गली में आधी रात को कुछ आवारा लड़कों ने मुझे देखकर आवाजें कसना शुरू कर दी थी। मेरे कदम जो आराम आराम से उठ रहे थे, एकदम से उनमें तेजी आ गई थी और मैं तेज कदम उठाती हुई आगे की जानिब बढ़ने लगी। मैंने देखा वो 3 लड़के थे और मेरा पीछा कर रहे थे। मैं तेजी से चलती जा रही थी। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। मुझे नहीं पता था कि मैं कहाँ जा रही हूँ। मैं चलती चलती रोड पर पहुंच गई और तेजी से भागने लगी। भागते भागते मेरा सांस फूलने लगा था और सर चकराने लगा था। अचानक मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और मैं वहीं जमीन पर ही गिर गई। जब आंख खुली तो मैं एक आलीशान घर के आलीशान कमरे में मौजूद थी। मेरे सामने एक जवान औरत बैठी हुई थी जो बहुत हसीन थी। मेरा सर अभी भी चकरा रहा था। मैंने उस औरत को सवालिया नजरों से देखा। वो मुस्कुराकर कहने लगी, तुम परेशान ना हो, तुम यहाँ बहुत महफूज हो। मैंने उससे पूछा कि आप कौन हैं और मैं यहाँ कैसे आई हूँ। उसने कहा कि मैं अपनी दवाई लेने के लिए डॉक्टर के पास गई थी, मगर जैसे ही मैं दवाई लेकर वापस आ रही थी तो मैंने तुम्हें बीच सड़क पर बेहोश पाया। मैंने देखा कि कुछ आवारा लोग तुम्हारे ताक़ुब में भी थे। मैंने उनको धमकी दी और तुम्हें उठाकर गाड़ी में डाला। यहाँ पर एक डॉक्टर बुलवाया जिसने तुम्हें ड्रिप लगाई। तुम्हारा बीपी लो हो चुका था। उसने मुझे कहा कि जब तक मेरी तबीयत ठीक नहीं हो जाती तब तक मैं यहीं रहूं। उसने मुझसे मेरे मुतालिक कोई सवाल नहीं किया। मैंने उससे कहा कि मैं अब जाना चाहती हूँ, आपकी बहुत मेहरबानी है। मेरी बात सुनकर उसने कहा कि कहाँ जाओगी? तुम्हारी हालत देखकर मैं समझ गई थी कि तुम्हें तुम्हारे घर वालों ने आधी रात को घर से निकाल दिया है या फिर तुम घर से भागकर आई हो। तुम 2 दिन से मेरे घर में रह रही हो, अब क्या तुम्हारे घर वाले तुम्हें कबूल करेंगे? उस औरत की बात सुनकर मैं हैरान हो गई। उसने कैसे मेरे दिल का हाल जान लिया था। मैंने रोना शुरू कर दिया और अपनी सारी रोदात उसे सुना दी। उसने मुझसे कहा कि मुझे अंदाजा हो चुका था कि तुम एक शरीफ लड़की हो, तुम्हारे साथ कोई हादसा पेश आया है। मैंने कहा हाँ, मेरे शोहर ने मुझे तलाक देकर घर से निकाल दिया है। मैंने घर से भागकर शादी की थी। मेरे घर वाले मुझे अब कबूल नहीं करेंगे। मैं तो अपने घर वालों के लिए उस दिन से मर गई थी जिस दिन मैं रात के अंधेरे में अपने बाप की चौखट फलांग कर अपने पसंदीदा शख्स के साथ भाग गई थी। मेरी दास्तान सुनकर उस औरत की आंखें भर आईं। उसने अपने आंसुओं को रोकते हुए कहा कि तुम हमेशा मेरे साथ यहाँ रह सकती हो, बस तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। उस औरत की बात सुनकर मैंने पूछा, कौन सा काम करना होगा? मेरे सवाल पर उस औरत ने कहा कि मैं तुमसे कोई गलत काम नहीं करवाऊंगी और ना ही मैं इस किस्म की औरत हूँ। तुम्हें बस सारा दिन मेरा बच्चा संभालना होगा। तुम बे औलाद हो, तुम्हें औलाद नहीं हो सकती और मैं अपनी औलाद से तंग हूँ। मैं इस बच्चे को संभाल नहीं सकती। मुझे अपने बच्चे के लिए आया चाहिए। तुम मेरे बच्चे को संभालो। मैं तुम्हें बहुत अच्छी तनख्वाह दूंगी और तुम इसी घर में मेरे साथ रहोगी। उसकी बात सुनकर मुझे इत्मीनान हो गया।
مجھے اتنا اچھا کام مل گیا تھا، میں نے فوراً اس کی بات مان لی اور سکون سے اس گھر میں رہنے لگی۔ اس کا بچہ صرف 2 سال کا تھا، اس بچے کو مکمل توجہ درکار تھی، لیکن میں نے ایک بات نوٹ کی تھی، اس کی ماں اس پر بالکل توجہ نہیں دیتی تھی، نہ ہی اسے گود میں اٹھاتی تھی اور نہ ہی اسے پیار کرتی تھی۔ مجھے وہ عورت ایک پر اسرار عورت لگنے لگی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ مجھ جیسی عورت جس کے اندر ممتا کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، اسے تو قدرت نے اولاد نہیں دی تھی، اور ایسی عورت جس کے اندر ممتا نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، اسے اولاد مل گئی ہے۔ مجھے اس کی ذاتی زندگی سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، مجھے ایک کام مل گیا تھا اور میں دل سے اسے کر رہی تھی۔ میں سکون سے رہ رہی تھی کیونکہ اس گھر میں کوئی مرد نہیں تھا، بس میری مالکن اور ان کا بچہ، اور گیٹ پر چوکیدار موجود ہوتا تھا۔ لیکن ایک دن جب میں بچے کو کھانا کھلا رہی تھی تو اچانک سے ایک آدمی بڑے روب کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا۔ میں اسے دیکھ کر حیران ہو گئی، وہ بھی مجھے دیکھ کر ٹھٹک گیا تھا۔ اس کی عمر 30 سے 35 سال کے لگ بھگ لگ رہی تھی، اور اسے دیکھ کر لگ رہا تھا کہ وہ کوئی بہت بڑا بزنس مین ہے۔ تھوڑی دیر وہاں دروازے کا لاک پکڑے وہ کھڑا مجھے دیکھتا رہا، پھر میرے قریب آیا اور بچے کو پیار کرنا شروع کر دیا۔ میں سمجھ گئی کہ یہ شخص یقیناً اس بچے کا باپ ہے۔ میں گھبرا کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ میری مالکن نے میری گھبراہٹ کی وجہ پوچھی تو میں نے انہیں بتایا کہ کوئی شخص اندر آیا ہے۔ میری مالکن نے کہا، ہاں وہ میرا شوہر ہے، بزنس کے سلسلے میں شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ مالکن نے بیزاری سے کہا، مجھے اس پر بڑی حیرت ہوئی تھی، وہ نہ صرف اپنے بچے سے بیزار تھی بلکہ اپنے شوہر سے بھی بیزار لگتی تھی۔ مالکن بھی ہر وقت خاموش رہتی تھی اور صاحب بھی ہر وقت خاموش رہتا تھا۔ میں نے دونوں کو کبھی ہنستے ہوئے بات چیت کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ صاحب آتے تو تھوڑا سا وقت اپنے بچے کے ساتھ گزارتے اور پھر دوسرے کمرے میں سو جاتے، لیکن مالکن تو بالکل بھی بچے کو نہیں اٹھاتی تھی۔ میں نے مالکن سے پوچھا کہ آپ کی محبت کی شادی ہے تو انہوں نے زخمی نظروں سے مجھے دیکھا، پھر ہاں میں سر ہلا دیا۔ میں یہ جان کر حیران رہ گئی کہ مالکن کی محبت کی شادی تھی، یعنی انہیں مالک سے بہت محبت تھی، تو پھر یہ دوریاں کیوں تھیں؟ اتنے بڑے گھر میں مجھے گھٹن ہونے لگی تھی، کیونکہ یہاں کے انسان اس طرح کی پراسرار شخصیت کے مالک تھے جنہیں سمجھنا میرے بس کی بات نہیں تھی۔ وہ عورت جو اب میری مالکن بن چکی تھی مجھے کہتی تھی کہ میرے بچے کو اپنے ساتھ سلایا کرو۔ میں جب بچے کو اپنے ساتھ سلاتی تھی تو آدھی رات کو میرا مالک اپنے بچے کے پاس آتا تھا اور میں کام جاتی تھی۔ میں انہیں منع کرنا چاہتی تھی لیکن میں منع نہیں کر سکتی تھی کیونکہ میں ان کی محتاج تھی۔ مجھے مالک کی نظروں سے خوف آتا تھا، ان کی آنکھوں کے کنارے سرخ ہوتے تھے جیسے وہ کوئی نشئی قسم کا انسان ہو، لیکن میں بچے سے تھوڑے عرصے میں ہی مانوس ہو چکی تھی۔ میں نے ڈھکے چھپے الفاظ میں مالکن سے اس بارے میں بات کی کہ آدھی رات کو مالک میرے کمرے میں آ جاتے ہیں بچے کے پاس، لیکن مالکن نے کوئی رد عمل ہی نہیں دکھایا۔ اگر ایک بیوی کو پتہ چلے کہ اس کا شوہر اس کی جوان ملازمہ کے کمرے میں رات کو جاتا ہے تو گھر میں فساد شروع ہو جاتا، لیکن میری مالکن کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا تھا۔ میری مالکن روزانہ ہی چھت پر جاتی تھی۔ میں نے سوچا کہ آخر وہ چھت پر کیا کرنے جاتی ہیں۔ میں نے نہ جانے کیا سوچ کر ان کا پیچھا کیا تو جو منظر مجھے دیکھنے کو ملا اسے دیکھ کر تو میری روح تک کانپ گئی تھی۔ میری مالکن ایسا کام بھی کر سکتی تھی، میرے وہم و گمان میں نہیں تھا۔ میں بھاگتی ہوئی مالکن تک گئی اور ہاتھ پکڑ کر انہیں روک دیا۔ میں نے غصے سے کہا کہ مالکن آپ ہوش میں تو ہیں، آخر کیوں آپ چھت سے کود کر اپنی جان دینا چاہتی تھی؟ آپ نے یہ تک نہیں سوچا کہ آپ کا چھوٹا سا بیٹا ہے، آپ کا شوہر ہے، اس کا کیا ہوگا؟ میری بات سن کر میری مالکن نے اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا کر رونا شروع کر دیا۔ انہیں روتا ہوا دیکھ کر مجھے بہت دکھ ہوا۔ میں نے فوراً سے انہیں گلے سے لگا لیا۔ وہ مجھ سے لپٹ کر کافی دیر تک وہیں چھت پر روتی رہی۔ میں نے انہیں چپ کروایا اور انہیں پیار سے پوچھا کہ آخر ایسی بھی کیا بات ہے کہ آپ اپنی جان لینا چاہتی ہیں؟ میں نے ان سے کہا کہ مجھے بتائیں، مجھے بتانے سے آپ کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا۔ میں نے کہا تو انہوں نے اپنے آنسو صاف کیے اور پھر ساری داستان مجھے آرام سے سنانے لگی۔ پھر مالکن کی کہانی انہی کی زبانی سنیے۔ میری 2 مریضوں کے بیچ میں آنکھ کھلی تھی۔ میرے والد سرکاری آفیسر تھے اور میری ماں گاؤں کی ایک ان پڑھ عورت تھی۔ میرے والد کو سرکاری نوکری مل گئی
तो उन्हें मेरी माँ में हर किस्म की बुराई नजर आने लगी। लेकिन मेरी माँ ने जब बेटे को जन्म दिया तब घर में उनकी इज्जत बढ़ गई। फिर मैं पैदा हुई तो मेरी माँ पर मेरा बाप बहुत मेहरबान हो गया। मैं अपने वालिद साहब की बहुत लाडली थी। मेरी उम्र 12 साल के करीब होगी जब हमारे घर में मेरे वालिद साहब एक 18 साल लड़के को अपने साथ ले आए और कहा कि आज से ये हमारे घर की देखभाल करेगा। उसका नाम सलीम था। सलीम के आने के बाद मेरे वालिदैन के माबैन झगड़े फिर से शुरू हो चुके थे। सलीम मुझे एक आंख नहीं भाता था। वो खाना भी बनाता था, घर की हिफाजत भी करता था। मुख्तसर ये कि वो हमारे घर पर मुकम्मल तौर पर काबिज हो चुका था। ज्यादा पैसा होने की वजह से मेरे वालिद अय्याशी में पड़ गए थे और उन्हें देखकर मेरी वालदा भी शाम को अपनी सहेलियों के घर चली जाती थी। माँ बाप के बाद भाई भी पैसे के नशे में चूर था। उसका भी सारा दिन घर से बाहर गुजरता था। अब घर में मैं और सिर्फ सलीम अकेले होते थे। मेरे घर वालों को इस बात से कोई सरोकार नहीं था कि मैं जवान हो रही थी और एक जवान लड़के के साथ घर में अकेली होती थी। मुझे ऐसा लगता था कि हमारे घर की ये हालत सलीम की वजह से हुई है। वो मेरे वालिद साहब को मुख्तलिफ औरतों से मिलवाता था और फिर मेरे वालिद साहब से खूब इनाम वसूल करता। मेरे वालिद साहब उन सब के बदले में उसकी जेब भारी कर दिया करते थे। दूसरी तरफ मेरे वालिद साहब के सारे किस्से मेरी वालदा को बताता था और मेरी वालदा को ये बावर करवाता था कि वो उनका वफादार है और उनके शोहर की हर बात उनको बताता है और उसके बदले में मेरी वालदा उनको पैसे दिया करती थी। यानी कि वो दोनों तरफ से फायदे में ही था। मैं 18 साल की हुई तो बहुत समझदार हो चुकी थी। मैं अपने घर से सलीम को निकालना चाहती थी, इसलिए एक दिन मौका पाकर किचन में गई जहाँ पर सलीम सब्जियां काटने में मसरूफ था। घर में उस वक्त कोई मौजूद नहीं था। वो रात के खाने की तैयारी कर रहा था। मैं उसके सामने जाकर खड़ी हो गई और उसने एक नजर मुझे देखा और फिर मुझसे कहा कि यहाँ से चली जाओ। जैसे मैं उसे नापसंद करती थी वैसे ही वो भी मुझे पसंद नहीं करता था। मैंने उसकी आंखों में आंखें डालकर देखा, उससे कहा कि मेरे घर को मजीद बर्बाद मत करो वरना मैं तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर दूंगी। मेरी बात सुनकर उसने हैरत से मेरी तरफ देखा और कहा कि क्या मतलब है इस बात का। मैंने उससे कहा कि तुम जो खेल मेरे वालिदैन के साथ इतने सालों से खेलते आ रहे हो, तुम्हें क्या लगता है कि किसी को कुछ पता नहीं चलेगा, लेकिन मुझे पता चल गया है। उसने कहा कि ऐसा भी क्या राज तुम्हें पता चल गया है। उसकी बात सुनकर मेरे चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट आ गई और मैंने कहा कि तुम अच्छी तरह से जानते हो कि मैं क्या बात कर रही हूँ। मैं तुम्हें आखिरी वार्निंग दे रही हूँ कि मेरे घर से चले जाओ। मेरी बात सुनकर उसने बड़े गौर से मुझे देखा और फिर कहा कि बेहतर यही होगा कि तुम अपने काम से काम रखो और मुझे अपने काम करने दो। तुमने मेरे काम में खलल डाल दिया है। मुझे खाना जल्दी बनाना है, चली जाओ यहाँ से। सलीम मुझसे बचपन से इसी अंदाज में बात करता था, लेकिन जब वो इस घर में आया था तब मैं बच्ची थी और वो आज भी मुझे बच्ची समझ रहा था। लेकिन आज उसे अंदाजा हो गया था कि मैं बच्ची नहीं रही हूँ। मैंने उसे कहा, तुम नौकर हो, नौकर बनकर रहो, मालिक बनने की जरूरत नहीं है। मेरी बात सुनकर उसने मुझ पे गुस्सा किया और मुझे एक थप्पड़ दे मारा। मेरे सर पर आसमान गिर गया। मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा और उसे कहा कि तुमने मुझे थप्पड़ मारा है, तुम्हारी औकात क्या है जो तुम मेरे घर के मालिक बने बैठे हो। मैं उस पर शदीद गुस्सा कर रही थी कि अचानक मेरी नजर उसके हाथ की तरफ चली गई। उसने छुरी उठाई और कटिंग वाली साइड से बड़ी मजबूती से छुरी को पकड़ कर रखा हुआ था और उसकी हथेली जख्मी हो चुकी थी और उसके हाथ से खून रिस रहा था। मतलब ये कि जिस हाथ से उसने मुझे थप्पड़ मारा था उसने अपना वही हाथ जख्मी कर लिया था। मैं उसको देखकर घबरा गई। कोई इंसान ऐसे कैसे हो सकता है कि खुद को इतना बड़ा नुकसान पहुंचाए। मैं अपने कमरे में आ गई। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। ये मंजर मेरे लिए बहुत ही अजीब था। उसने मुझे थप्पड़ मारा। मुझे इस बात पर इतनी हैरत नहीं थी जितनी इस बात पर हैरत हो रही थी कि जिस हाथ से उसने मुझे थप्पड़ मारा उसने वही हाथ जख्मी कर लिया था। उसके बाद मैं सारी रात सो न सकी। बस वही एक लम्हा था जब मेरे जज्बात सलीम के लिए और सलीम के जज्बात मेरे लिए मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुके थे। मैंने सारी रात सलीम के मुतल्लिक सोचते हुए गुजार दी। कितनी अजीब बात है ना,
جس انسان سے ہم سب سے زیادہ نفرت کرتے ہیں، قدرت ہمیں اسی سے محبت کرنے پہ مجبور کر دیتی ہے، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ محبت میرے گلے کا توق بننے والی ہے۔ اگلی صبح جب میں کالج کے لیے نکل رہی تھی تو میں نے دیکھا کہ سلیم کے ہاتھ پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے دیکھ کر نظریں جھکا لی۔ میں نے اس کے ہاتھ کو دیکھا، پھر اسے کہا کہ انسان کو ایسا کام ہی نہیں کرنا چاہیے جس کے بعد پچھتانا پڑے۔ اس نے ایک نظر میری طرف دیکھا تو مجھے لگا کہ اس کی ایک نظر میرے وجود میں تیر کی مانند پیوست ہو گئی تھی۔ میں نے اس کے خیال کو جھٹکنے کی بہت کوشش کی، لیکن میں کیا کرتی، وہ تو سارا دن میرے ساتھ ایک گھر میں رہتا تھا۔ یہ وہ انسان تھا جس کی وجہ سے میرا گھر خراب ہو چکا تھا۔ میں 18 سال کی تھی اور وہ 24 سال کا تھا، اور وہ بہت ہی خوبرو نوجوان لگتا تھا۔ بس مجھے کچھ ہی دن لگے، میں اس کی محبت میں مبتلا ہو گئی۔ چند دنوں میں ہی اس شخص کی اتنی دیوانی ہو چکی تھی کہ جس کا کوئی حساب نہیں تھا۔ ایک دن وہ کچن میں کام کر رہا تھا، میں اس کے پیچھے چلی گئی اور اپنی محبت کا اظہار کر دیا۔ وہ مجھے کچھ دیر دیکھتا رہا اور پھر بولا، اگر یہ بات تمہارے باپ کو پتہ چل گئی تو وہ مجھے جان سے مار دیں گے۔ میں نے سلیم کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا کہ میں لڑکی ہو کر اتنے دھڑلے سے محبت کا اظہار کر رہی ہوں اور تم مرد ہو کر اس قدر خوف زدہ ہو۔ تب تو اس نے کہا کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ ایک مرد مجبور نہیں ہوتا؟ میں جیسا بھی ہوں تمہارے باپ کا نوکر ہوں اور یہ بات میں نہیں بھول سکتا۔ میں نے اسے کہا کہ کیا تمہیں مجھ سے محبت نہیں ہے؟ تب اس نے نظریں چرا لی۔ اس نے مجھے کہا کہ میرے سامنے مت آیا کرو، اگر میرے مالک کو پتہ چل گیا تو میں اس نوکری سے بھی جاؤں گا اور جان سے بھی جاؤں گا۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے تو نہیں پتا، میں تمہارے منہ سے محبت کا اظہار سننا چاہتی ہوں۔ میرے بہت اصرار پر اس نے مجھ سے محبت کا اظہار کر دیا، اور بس یہی لمحہ تھا جب پیچھے سے میرے والد صاحب آ گئے اور انہوں نے سارا منظر دیکھ لیا۔ میرے والد صاحب نے سلیم کو اس قدر مارا کہ اس کی حالت خراب ہو گئی۔ میرے بھائی نے بھی سارا ماجرا سمجھتے ہوئے سلیم کو مارنا شروع کر دیا۔ میں اس کے اوپر گر کر اسے بچانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میری ماں مجھے گالیوں سے نوازتے ہوئے مارتی جا رہی تھی۔ ایک ہنگامہ سا برپا ہو چکا تھا۔ میرے والد صاحب نے پولیس کو فون ملایا اور کہا کہ میں نے اپنے نوکر کو رنگے ہاتھوں چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا ہے۔ میرے والد صاحب کی بات سن کر سلیم نے ان کی منت کی کہ مجھے پولیس کے حوالے نہ کریں۔ میں نے سلیم کو آنکھوں ہی آنکھوں میں وہاں سے بھاگ جانے کا اشارہ کیا۔ خود اداکاری کرتے ہوئے میں بے ہوش ہو گئی۔ حقیقت میں بے ہوش ہوئی نہیں تھی، صرف میں اداکاری کر رہی تھی تاکہ سلیم موقع پا کر وہاں سے بھاگ جائے۔ میرے بے ہوش ہونے پر سب میری طرف متوجہ ہو گئے اور سلیم وہاں سے بھاگ نکلا۔ وہ ایسا بھاگا کہ دوبارہ کسی کے ہاتھ نہیں آیا۔ اس بات کو 1 مہینہ گزر چکا تھا۔ میرے ماں باپ نے فوراً سے میرا رشتہ دیکھ کر میری شادی کی تیاریاں شروع کر دیں۔ ایک رات میں سو رہی تھی کہ میری کھڑکی پر دستک ہوئی۔ میں نے دیکھا تو سلیم تھا۔ وہ مجھے لینے کے لیے آیا تھا۔ میں اس کی محبت میں اندھی ہو چکی تھی۔ میں اپنے والدین کی محبت کو لتاڑتے ہوئے اس کے ساتھ بھاگ گئی تھی۔ ہم دونوں نے فوراً نکاح کر لیا۔ میرے والدین مجھے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتے رہے تھے۔ انہیں ہمارا ٹھکانہ نہ معلوم ہوا تو میرے والد اور والدہ دونوں مجھے لینے کے لیے ایک ساتھ نکلے، مگر کار تیز چلانے کی وجہ سے ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ وہ دونوں موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ یہ خبر مجھ پر قیامت کی طرح گری تھی۔ پھر میرا بھائی ہمیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے ہم تک پہنچ گیا اور میرے بھائی اور سلیم کے مابین ہاتھا پائی شروع ہو گئی۔ اسی ہاتھا پائی میں میرے بھائی کو سلیم نے گولی مار دی اور وہ بھی موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ اس دن میری دنیا، میرا میکا سب کچھ لٹ چکا تھا۔ میرے میکے میں اب کوئی نہیں بچا تھا۔ سلیم میرے بھائی کو مارنا نہیں چاہتا تھا، لیکن اس نے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش میں یہ سب کیا تھا۔ پولیس کے خوف سے سلیم نے فوراً صحن میں قبر بنا کر میرے بھائی کو دفن کر دیا۔ میرا بھائی بغیر جنازے کے، بغیر کفن کے قبر میں پھینکا جا رہا تھا اور میں بالکل بے بس ہو کر دیکھ رہی تھی۔ پھر کافی عرصے تک ہم روپوش رہے۔ اس عرصے میں امید سے ہو گئی۔ ہمارے پاس 1 روپیہ بھی نہیں تھا۔ پھر وہ مجھے میرے باپ کے گھر میں لے آیا جو کہ خالی پڑا ہوا تھا۔ میرے والدین کے جانے کے بعد ان کی جائیداد اور ان کے گھر کی اکلوتی وارث میں ہی بچی تھی۔ میں نے اور سلیم نے گھر میں رہنا شروع کر دیا۔
लेकिन हमारे पास बोलने को कुछ भी नहीं था। जो कुछ हुआ था उसे मेरा ज़हन कबूल नहीं कर रहा था। मैं सलीम से क्या कहती, उसका क्या कसूर था। मैंने फ़ौरन उसे मजबूर किया इजहार मोहब्बत के लिए। वो तो मुझे उस वक्त भी इनकार कर रहा था, लेकिन मेरी जिद ने उसे इजहार मोहब्बत पर मजबूर किया था। मगर हम उस हालत तक पहुंच गए थे। मेरे वालिद साहब का कारोबार सलीम ने संभाल लिया और उसने दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर ली। 3 साल से मैं इस घर में एक जिंदा लाश की मानिद रह रही हूँ। रोजाना अपने आप को खत्म करने की हिम्मत करती हूँ, लेकिन मुझसे नहीं हो पाता। आज बड़ी मुश्किल से मैंने हिम्मत की तो तुमने मुझे रोक लिया। मुझे ना अपने बच्चे से कोई लगाव है, ना अपने शोहर से। ये वो इंसान है जिसकी मोहब्बत में अंधी होकर मैंने अपना सब कुछ गवा दिया, और आज यही इंसान मुझे अच्छा नहीं लगता। वो कहता है तुम्हारे वालिदैन की मौत ऐसे ही लिखी हुई थी और तुम्हारे भाई को मैं मारना नहीं चाहता था, लेकिन वो मुझे मारने के लिए आया था। मैंने तो सिर्फ अपने आप को बचाने की कोशिश की थी। वो मुझे कहता है कि मैंने तुमसे कहा था कि मेरे सामने से चली जाओ, क्योंकि मुझे पता था कुछ गलत हो जाएगा। मुख्तसर ये कि आज वो हर बात का इल्ज़ाम मुझ पर ठहराता है, और वो सही कहता है। मालकन ने अपनी कहानी सुना दी। मैं उनकी कहानी सुनकर बहुत ही अफसुर्दा हो गई थी। हम जैसी लड़कियां, यानी मुझ जैसी और मेरी मालकिन जैसी लड़कियां, हम जो अपने माँ बाप की चौखट को आधी रात को जिस इंसान के लिए छोड़ कर आ जाती हैं, वही इंसान हमें हर बात का इल्ज़ाम देकर खुद हर इल्ज़ाम से बरी हो जाता है। हम जैसी लड़कियां जो मोहब्बत करने वाले वालिदैन को छोड़कर एक अनजान इंसान का हाथ थाम कर आधी रात को निकल पड़ती हैं, वो कभी खुश नहीं रह सकती। मैंने भी घर से भागकर शादी की, और फिर जब औलाद ना हुई तो मेरे शोहर ने मुझे तलाक देकर घर से निकाल दिया। मेरी मालकन को औलाद हुई तो उसे अपनी औलाद से मोहब्बत नहीं थी। मैं घर से दरबदर हो गई थी, लेकिन मेरी मालकन तो घर के अंदर थी, अपने शोहर अपने बच्चे के साथ, लेकिन फिर भी वो बेसुकून थी। काश हम अपने वालिदैन का घर ना छोड़ती। काश हम उनकी फर्मा बरदार बेटियां होती, और वो हमारे लिए जिस इंसान का इंतखाब करते हैं, यकीनन वो अच्छा ही होता है। मोहब्बत करना गुनाह नहीं है, लेकिन वालिदैन का दिल दुखाना बहुत बड़ा गुनाह है। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी भी ऐसी लड़कियों को कामयाब जिंदगी गुजारते हुए नहीं देखा जिन्होंने अपने वालिदैन का दिल दुखाकर किसी और से शादी की हो। आखिर में मैं बस इतना कहूंगी कि कोई लड़की या लड़का ऐसा कदम उठाने वाला है तो खुदा के लिए संभल जाएं, वरना आपका अंजाम भी हमारी तरह का हो सकता है।